السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ، اما بعد۔ آج کا ہمارا ٹاپک تمام ظالمین کے لیے ہے۔ وہ ظالمین خواہ جادوگروں میں سے ہوں یا انسانوں میں سے ہوں، جنات میں سے ہوں، جو کوئی بھی ہوگا، اللہ کی توفیق سے آج اللہ کی بارگاہ میں ان ظالمین کے لیے ہم بد دعا کریں گے۔ اللہ رب العالمین ان کے عملوں کو بھی برباد کرے گا انشاءاللہ، اور ان کو بھی نیست و نابود کرے گا اللہ کی توفیق سے انشاءاللہ۔ تو آپ نے اس رقیے کو توجہ کے ساتھ سننا ہے، ساتھ آمین کہنا ہے۔ یہ قنوت نازلہ ہے جو دشمن کے لیے اللہ کے نبی علیہ السلام پڑھا کرتے تھے۔ جادوگر دائرہ اسلام میں اسلام سے خارج ہے، جادو کرنے والا بھی اور کرانے والا بھی۔ تو ہم ایسے ظالمین جن کے ظلم کی وجہ سے لوگوں کے گھر برباد ہوتے ہیں، لوگوں کا چین سکون برباد ہوتا ہے، تو آج ہم انشاءاللہ اللہ کے سامنے ان لوگوں کے لیے بد دعا کریں گے۔ اللہ رب العالمین ان سے بدلہ لے گا انشاءاللہ۔ جو بھی سننا چاہتا ہے میرا بھائی یا بہن، بسم اللہ پڑھ کر آنکھیں بند کر لیں، باوضو ہو جائیں اور توجہ کے ساتھ سننا ہے۔ یقین رکھیے گا اللہ کے اوپر، یہ نہیں کہ آصف سلفی یہ رقیہ پڑھ رہا ہے تو ہمیں اس کے شفا ملے گی، نہیں، بلکہ یقین یہ ہونا چاہیے کہ ہم اللہ رب العالمین کے فرمان کے مطابق، نبی کے فرمان کے مطابق ہم عمل کر رہے ہیں۔ اللہ رب العالمین اس کے ذریعے سے ہمیں شفا عطا فرمائے گا۔ بسم اللہ پڑھ کر آنکھیں بند کرنا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، من ہمزہ ونفخہ ونفثہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات وألف بین قلوبہم وأصلح ذات بینہم وانصرہم علی عدوک وعدوہم۔ اللهم لعن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك، اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بعثك الذي لا ترده عن القوم المجرمين، وأنزل بهم بعثك الذي لا ترده عن القوم المجرمين، اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بعثك الذي لا ترده عن القوم المجرمين، اللهم خالف بين كلمتهم۔ اے الہی ان کے درمیان اختلافات ڈال دے،
वज़ल्ज़िल अक़दामहुम, इनके कदमों को डगमगा दे। वअंज़िल बिहिम बासकल्लज़ी ला तरुद्दुहु अनिल क़ौमिल मुजरिमीन, और इन पर अपना अज़ाब नाज़िल फरमा जिसे तू मुजरिम कौम से वापस नहीं लौटाता। अल्लाहुम्मा ख़ालिफ़ बैन कलिमतिहिम वज़ल्ज़िल अक़दामहुम वअंज़िल बिहिम बासकल्लज़ी ला तरुद्दुहु अनिल क़ौमिल मुजरिमीन। अल्लाहुम्मा ख़ालिफ़ बैन कलिमतिहिम वज़ल्ज़िल अक़दामहुम वअंज़िल बिहिम बासकल्लज़ी ला तरुद्दुहु अनिल क़ौमिल मुजरिमीन। अल्लाहुम्मा ख़ालिफ़ बैन कलिमतिहिम वज़ल्ज़िल अक़दामहुम वअंज़िल बिहिम बासकल्लज़ी ला तरुद्दुहु अनिल क़ौमिल मुजरिमीन। अल्लाहुम्मा ख़ालिफ़ बैन कलिमतिहिम वज़ल्ज़िल अक़दामहुम वअंज़िल बिहिम बासकल्लज़ी ला तरुद्दुहु अनिल क़ौमिल मुजरिमीन। अल्लाहुम्मा ख़ालिफ़ बैन कलिमतिहिम वज़ल्ज़िल अक़दामहुम वअंज़िल बिहिम बासकल्लज़ी ला तरुद्दुहु अनिल क़ौमिल मुजरिमीन। अल्लाहुम्मा इन्ना नजअलुका फ़ी नुहूरिहिम व नअऊज़ु बिका मिन शुरूरिहिम। अल्लाहुम्मा इन्ना नजअलुका फ़ी नुहूरिहिम व नअऊज़ु बिका मिन शुरूरिहिम। अल्लाहुम्मा इन्ना नजअलुका फ़ी नुहूरिहिम व नअऊज़ु बिका मिन शुरूरिहिम। अल्लाहुम्मा इन्ना नजअलुका फ़ी नुहूरिहिम व नअऊज़ु बिका मिन शुरूरिहिम। ए अल्लाह, हम तुझी को इनके मुकाबले में करते हैं और इनकी शरारतों से तेरी पनाह चाहते हैं। अल्लाहुम्मा इन्ना नजअलुका फ़ी नुहूरिहिम व नअऊज़ु बिका मिन शुरूरिहिम। अल्लाहुम्मा इन्ना नजअलुका फ़ी नुहूरिहिम व नअऊज़ु बिका मिन शुरूरिहिम। अल्लाहुम्मा अक्फ़िनाहुम बिमा शि'त, अल्लाहुम्मा अक्फ़िनाहुम बिमा शि'त, अल्लाहुम्मा अक्फ़िनाहुम बिमा शि'त। ए अल्लाह, जिस तरीके से तू चाहे हमें इनसे काफ़ी हो जा। अल्लाहुम्मा अक्फ़िनाहुम बिमा शि'त, अल्लाहुम्मा अक्फ़िनाहुम बिमा शि'त, अल्लाहुम्मा अक्फ़िनाहुम बिमा शि'त, अल्लाहुम्मा अक्फ़िनाहुम बिमा शि'त। अल्लाहुम्मा अक्फ़िनाहुम बिमा शि'त, अल्लाहुम्मा अक्फ़िनाहुम बिमा शि'त। अल्लाहुम्मा मुनज़िलल किताब सरीअल हिसाब। अल्लाहुम्मा मुनज़िलल किताब सरीअल हिसाब। अल्लाहुम्मा मुनज़िलल किताब सरीअल हिसाब। अल्लाहुम्मा अज़्मिल अज़ाब, अल्लाहुम्मा अहज़िमहुम व ज़ल्ज़िलहुम। अल्लाहुम्मा अहज़िमहुम व ज़ल्ज़िलहुम, अल्लाहुम्मा अहज़िमहुम व ज़ल्ज़िलहुम। अल्लाहुम्मा मुनज़िलल किताब, एक किताब उतारने वाले, सरीअल हिसाब, जल्द हिसाब लेने वाले। अल्लाहुम्मा अज़्मिहुम व ज़ल्ज़िलहुम। ए अल्लाह, काफिर जमातों को शिकस्त दे। ए अल्लाह, इन्हें शिकस्त दे, इन्हें हलाक करके रख दे। अल्लाहुम्मा मुनज़िलल किताब सरीअल हिसाब, एक किताब उतारने वाले, अल्लाह जल्द हिसाब लेने वाले। अल्लाहुम्मा अज़्मिल अहज़ाब, ए अल्लाह, काफिर जमातों को शिकस्त दे दे। अल्लाहुम्मा अहज़िमहुम व ज़ल्ज़िलहुम, ए अल्लाह, इन्हें शिकस्त दे दे, इन्हें हलाक कर कर रख दे।
अल्लाहुम्मा हज़िमहुम वज़ल्ज़िलहुम, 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 अल्लाहुम्मा अस्तर औरातिना व आमिर रवातिना, अल्लाहुम्मा अस्तर औरातिना व आमिर रवातिना, अल्लाहुम्मा अस्तर औरातिना व आमिर रवातिना। ए अल्लाह हमारे ऐब को ढांप दे, तमाम ऐबों पर पर्दा डाल दे, हमारे खौफ और खतरात को हमें अमन में बदल दे। अल्लाहुम्मा अस्तर औरातिना व आमिर रवातिना, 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 अल्लाहुम्मा अस्तर औरातिना व आमिर रवातिना। अल्लाहुम्मा अंतल क़विय्यु व नहनु ज़ुअफ़ाअ व अंतल ग़निय्यु व नहनुल फ़ुक़राअ, नश्कू इलैका ज़अफ़ क़ुव्वतिना व क़िल्लत हीलतिना व हुवाना लन्नास। अल्लाहुम्मा अंतल क़विय्यु व नहनु ज़ुअफ़ाअ व अंतल ग़निय्यु व नहनुल फ़ुक़राअ, नश्कू इलैका ज़अफ़ क़ुव्वतिना व क़िल्लत हीलतिना व हुवाना लन्नास। अल्लाहुम्मा अंतल क़विय्यु व नहनु ज़ुअफ़ाअ, अल्लाहुम्मा अंतल क़विय्यु व नहनु ज़ुअफ़ाअ, अल्लाहुम्मा अंतल क़विय्यु व नहनु ज़ुअफ़ाअ व अंतल ग़निय्यु व नहनुल फ़ुक़राअ, अल्लाहुम्मा अंतल क़विय्यु व नहनु ज़ुअफ़ाअ व अंतल ग़निय्यु व नहनुल फ़ुक़राअ, अल्लाहुम्मा अंतल क़विय्यु व नहनु ज़ुअफ़ाअ व अंतल ग़निय्यु व नहनुल फ़ुक़राअ, अल्लाहुम्मा अंतल क़विय्यु व नहनु ज़ुअफ़ाअ व अंतल ग़निय्यु व नहनुल फ़ुक़राअ, नश्कू इलैका ज़अफ़ क़ुव्वतिना व क़िल्लत हीलतिना व हुवाना लन्नास। अल्लाहुम्मा अंतल क़विय्यु व नहनु ज़ुअफ़ाअ, अल्लाहुम्मा अंतल क़विय्यु व नहनु ज़ुअफ़ाअ, अल्लाहुम्मा अंतल क़विय्यु व नहनु ज़ुअफ़ाअ व अंतल ग़निय्यु व नहनुल फ़ुक़राअ, नश्कू इलैका ज़अफ़ क़ुव्वतिना, नश्कू इलैका ज़अफ़ क़ुव्वतिना, नश्कू इलैका ज़अफ़ क़ुव्वतिना व क़िल्लत हीलतिना व हुवाना लन्नास। अल्लाहुम्मा अंतल ग़निय्यु व नहनुल फ़ुक़राअ व अंतल ग़निय्यु व नहनुल फ़ुक़राअ, अल्लाहुम्मा अंतल क़विय्यु व नहनु ज़ुअफ़ाअ व अंतल ग़निय्यु व नहनुल फ़ुक़राअ, नश्कू इलैका ज़अफ़ क़ुव्वतिना व क़िल्लत हीलतिना व हुवाना लन्नास। अल्लाहुम्मा दम्मिर आदा'द-दीन, अल्लाहुम्मा दम्मिर आदा'द-दीन, अल्लाहुम्मा दम्मिर आदा'द-दीन, अल्लाहुम्मा दम्मिर आदा'द-दीन। या अल्लाह जादूगरों, या अल्लाह दीन के दुश्मनों को तोड़ फोड़ के रख दे। अल्लाहुम्मा दम्मिर साहिरीन, या अल्लाह साहिरों को तोड़ फोड़ के रख दे। या अल्लाह जादूगरों को तोड़ फोड़ के रख दे। या अल्लाह जादूगरों के अमाल को तोड़ फोड़ के रख दे। या अल्लाह जादूगरों के एक एक अमल को तोड़ दे। या अल्लाह जादूगर के अमलों को बर्बाद कर दे। या अल्लाह इनकी तमाम चालों को तोड़ दे। अल्लाहुम्मा दम्मिर आदा'द-दीन,
اللهم دمر أعداء الدين اللهم دمر الساحرين اللهم دمر ساحرين اللهم دمر أعداء الدين اللهم دمر ساحرين اللهم دمر دیارہم یا اللہ ان کے گھروں کو توڑ پھوڑ کے رکھ دے اللہم دمر دیارہم یا اللہ دین کے دشمنوں کو جادوگروں کو یا اللہ توڑ پھوڑ کے رکھ دے دین کے دشمنوں کو جادوگروں کو یا اللہ ان کے گھروں کو توڑ پھوڑ کے رکھ دے اللہم دمر دیارہم یا اللہ جادوگروں کے گھروں کو توڑ پھوڑ کے رکھ دے اللہم دمر دیارہم اللہم دمر دیارہم یا اللہ جادو کرنے والوں کے گھروں کو توڑ پھوڑ کے رکھ دے جادو کروانے والوں کے گھروں کو توڑ پھوڑ کے رکھ دے اللہم دمر دیارہم اللہم دمر دیارہم اللہم دمر دیارہم وشتت شملہم وفرق جمعہم اللہم شتت شملہم وفرق جمعہم یا اللہ ان کے اتحاد کو پارا پارا کر دے یا اللہ ان کی جماعت کو ٹکڑے ٹکڑے کر دے یا اللہ ان کے اتحاد کو پارا پارا کر دے ان کی جماعت کو ٹکڑے ٹکڑے کر دے بھلے وہ گروہ در گروہ جناتوں کی جماعت کیوں نہ رکھتے ہوں یا اللہ ان کی جماعتوں میں فرق ڈال دے یا اللہ ان کی جماعت کو ٹکڑوں میں بدل دے یا اللہ ان کے اتحادوں کو پارا پارا کر دے یا اللہ ان کی جماعت کو ٹکڑے ٹکڑے کر دے اللہم فرق جمعہم اللہم شتت شملہم اللہم شتت شملہم اللہم شتت شملہم اللہم شتت شملہم یا اللہ ان کے اتحاد کو پارا پارا کر دے اللہم شتت شملہم اللہم شتت شملہم وفرق جمعہم اللہم فرق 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 جمعہم اللہم شتت شملہم وفرق جمعہم اللہم مزقہم کل ممزق اللہ انہیں ہر قسم کی تباہی سے دوچار کر دے ان کو چیر پھاڑ کر رکھ دے اللہم مزقہم کل ممزق یا اللہ ان کو ہر قسم کی تباہی سے دوچار کر دے یا اللہ ان جادوگروں کو جادوگر کے معاونین کو جادوگر کا ساتھ دینے والوں کو یا اللہ ان کو قتل کر دے ان کے ٹکڑے ٹکڑے کر دے ان کو چیر پھاڑ دے اللہم مزقہم کل ممزق یا اللہ انہیں ہر قسم کی تباہی سے دوچار کر دے یا اللہ ان کو چیر پھاڑ کر رکھ دے اللہم مزقہم کل ممزق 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 اللہم قتل شبانہم یا اللہ ان کے جوانوں کو قتل کر دے اللہم قتل شبانہم یا اللہ ان ساحروں کا ساتھ دینے والوں یا اللہ ان ساحروں کے جوانوں کو قتل کر دے وَيَتِّمَ أَطْفَالَهُمْ یا اللہ ان کے بچوں کو یتیم کر دے وَيَتِّمَ أَطْفَالَهُمْ یا اللہ ان کے بچوں کو یتیم کر دے ان ظالمین کے بچوں کو یتیم کر دے وَرَمِّ نِسَاءَهُمْ ان کی عورتوں کو بیوہ کر دے اللہم خُذْهُمْ أَخْذَ عَزِيزِ الْمُقْتَدِرِ اے اللہ اقتدار والے ان کی پکڑ کر لے اللہم خُذْهُمْ أَخْذَ عَزِيزِ الْمُقْتَدِرِ اقتدار والے رب ان کی پکڑ کر لے اے اللہ ان کی پکڑ کر لے اللہم احصہم عددا یا اللہ ان کو شمار کر لے گن لے ان کو چن چن کر ہلاک کر دے ان کی تعداد کو شمار کر لے اللہم احصہم عددا یا اللہ ان کی تعداد کو شمار کر لے وقتلہم بددا یا اللہ انہیں چن چن کر قتل کر دے اللہم احصہم عددا وقتلهم بددا اللهم احصهم عددا وقتلهم بددا اللهم احصهم عددا وقتلهم بددا
अल्लाहुम्मा अहसिहिम अददा, या अल्लाह इनकी तादाद को शुमार कर ले। वक़तुलहुम बददा, अल्लाहुम्मा अहसिहिम अददा, या अल्लाह इनकी तादाद को शुमार कर ले। वक़तुलहुम बददा, अल्लाहुम्मा अंसुरना बिरूहिल कुदुस, या अल्लाह हमारी मदद फरमा जिब्रील अलैहिस्सलाम के जरिए से। अल्लाहुम्मा अंसुरना बिरूहिल कुदुस, या अल्लाह हमारी मदद फरमा इन जालिमीन के लिए जिब्रील अलैहिस्सलाम के जरिए से, इन जालिमीन के सामने हमारी मदद फरमा। अल्लाहुम्मा अंसुरना बिरूहिल कुदुस, अल्लाहुम्मा अंसुरना बिरूहिल कुदुस, अल्लाहुम्मा अंसुरना बिरूहिल कुदुस, अल्लाहुम्मा अंसुरना बिजुनूदिल मलाइका, या अल्लाह हमारी मदद फरमा, फरिश्तों के लश्करों को भेज कर मदद फरमा। या अल्लाह फरिश्तों के लश्करों को भेज कर हमारी मदद फरमा। ये जालिम जुल्म से बाज नहीं आ रहे, हमने इनको समझाया है, तेरा कलाम पेश किया, तेरे नबी का फरमान पेश किया। या अल्लाह ये जुल्म से बाज नहीं आते, ये जुल्म में और बढ़ते चले जा रहे हैं, घरों को तबाह कर रहे हैं, औलादों को तबाह कर रहे हैं, बच्चों को बर्बाद कर रहे हैं, बच्चों को गलत फील्ड में लगा रहे हैं। या अल्लाह इन तमाम जालिमीन के लिए फरिश्तों के लश्करों को भेजकर हमारी मदद फरमा। अल्लाहुम्मा अंसुरना बिजुनूदिल मलाइका, अल्लाहुम्मा अंसुरना बिजुनूदिल मलाइका, अल्लाहुम्मा अंसुरहुम नसरल मुक़तदिर, अल्लाहुम्मा अंसुरहुम नसरल मुक़तदिर, अल्लाहुम्मा अंसुरहुम नसरल मुक़तदिर। ए इलाही इक़्तिदार वाले की मदद जैसे इनकी मदद फरमा। अल्लाहुम्मा अंसुरहुम कनस्रि यौमिल बद्र, या अल्लाह इस तरह मदद फरमा जिस तरह तूने बदर के मैदान में अपने बंदों की मदद फरमाई थी। अल्लाहुम्मा अंसुरहुम कनस्रि यौमिल बद्र, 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 अल्लाहुम्मा अंसुरहुम वहफ़ज़हुम, अल्लाहुम्मा अहफ़ज़हुम वहफ़ज़हुम, अल्लाहुम्मा अंसुरहुम वहफ़ज़हुम, अल्लाहुम्मा अंसुरहुम वहफ़ज़हुम, अल्लाहुम्मा सब्बित अक़दामहुम, अल्लाहुम्मा सब्बित अक़दामहुम, अल्लाहुम्मा सब्बित अक़दामहुम, अल्लाहुम्मा सब्बित अक़दामहुम, वसद्दिद रमियहुम, वसद्दिद रमियहुम, वसद्दिद रमियहुम, वसद्दिद रमियहुम, वसद्दिद रमियहुम, वसद्दिद रमियहुम, वअंज़िल السكينة في قلوبهم، وأنزل السكينة في قلوبهم، اللهم احفظهم من بين أيديهم، اللهم احفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن يمينهم وعن شمالهم ومن فوقهم ومن تحت أرجلهم ومن فوقهم ومن تحت أرجلهم ومن فوقهم ومن تحت أرجلهم. اللهم احفظهم بما تحفظ به عبادك الصالحين، اللهم احفظهم بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم اهلك الظالمين بالظالمين، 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 اللهم اهلك الظالمين بالظالمين واخرجنا منهم سالمين، واخرجنا منهم سالمين. اللهم اهلك الظالمين بالظالمين واخرجنا منهم سالمين، اللهم اهلك الظالمين بالظالمين واخرجنا منهم سالمين، اللهم اهلك الظالمين بالظالمين واخرجنا منهم سالمين، اللهم اهلك الظالمين بالظالمين واخرجنا منهم سالمين.
اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون. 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 وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.